अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम नज़्म हमदो दुआ पढ़ रहे थे। हमने ये नज़्म कल मुकम्मल की और उम्मीद करती हूँ कि आपने ख़ुद से भी ये नज़्म पढ़ी होगी और जो मुश्किल अल्फाज यानी कि जो सुर्ख रंग में लिखे गए अल्फाज हैं उन पे आपने गौर फरमाया होगा, उनको आपने याद किया होगा और अच्छे से लिखा भी होगा और सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ इनको अदा भी किया होगा। तो कल मैंने इस नज़्म का सरसरी ख़ुलासा भी यानी कि एक जायज़ा भी मैंने आपके सामने बयान किया था ताकि आप ख़ुद से इस नज़्म का जो है कि आप इस नज़्म को नसरी शक्ल में लिख पाएँ। तो आप आज जो है हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इस नज़्म के हवाले से जो सवालात पूछे गए हैं तहरीरी ज़बानी खुद मुशाहिदा पर मबनी यानी कि आपको एक तो लिखने भी हैं और आपको ज़बानी याद भी रखने हैं। सवालात के जवाबात क्या है, शायर अल्लाह से किस चीज़ से बचा और नजात मांगता है। जब आप इस नज़्म का अच्छे से जायज़ा लेंगे तो आप ख़ुद से इस सवाल का जवाब देने के काबिल हो जाएंगे। आप ख़ुद इस सवाल का जवाब लिखेंगे। तो सवाल नंबर दूसरा है, दिए हुए सवालात के जवाब ज़रा तफसील से लिखिए। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा अच्छे से लिखना है यानी कि जवाब जो है वो तफसील पे मबनी होना चाहिए। इस नज़्म दुआ के शेर नंबर 1, 3, 4 और 5 तो क्या क्या है, 1, 3, 4 और 5 यानी कि दूसरे शेर को छोड़ के 1, 3, 4 और 5 जो यहाँ पे अशार नंबर हैं, अशार हैं, तो इनमें अल्लाह ताला की किन किन सिफ़ात का जिक्र किया गया है एक पैराग्राफ की सूरत में लिखिए। तो आपको एक पैराग्राफ लिखना है जिसमें आपको शेर नंबर 1, 3, 4 और 5 में जो शायर फरमाते इन अशार में वो आपको तमाम सिफ़ात लिखने हैं जो कि शायर ने अल्लाह ताला की जिन सिफ़ात का जिक्र इन अशार में किया है। तो सवाल नंबर 3 है, शायर अल्लाह से किस किस चीज़ की अता करने की इल्तिजा करता है। तो आपको इस नज़्म का जो है कि जायज़ा लेना है अच्छे से। दोबारा से आप देखेंगे तो ख़ुद से आप कोशिश करेंगे कि शायर जो है शायर जिन्होंने कि ये नज़्म लिखी है, बाबा मौलिफ़ जो कि आपकी किताब के मौलिफ़ भी हैं, उन्होंने ये नज़्म लिखी है। तो वो शायर जो हैं अल्लाह से किस किस चीज़ की इल्तिजा कर रहा है, मांग क्या रहा है अल्लाह ताला से, वो आपको आज खुद तहरीर करना है। आपको खुद से भी कोशिश करनी है ताकि आपको जो है ना कि ये परेशानी लाहक ना हो आइंदा कि आपको लिखने में कोई परेशानी ना हो। तो इसलिए आपको ये खुद से लिखने की कोशिश करनी है। तो अब है, सोचिए, इंसान बाज़ औक़ात अपने इल्म और अक्ल का गलत इस्तेमाल करके वो काम कर जाता है जो दूसरे इंसानों और जानदारों के लिए नुकसान, तबाही और बर्बादी का बायस बन जाता है, जैसे एटमी हथियार, कीमियाई और जरासीमी बम, मिसाइल वगैरह जैसी इजादात। इसलिए शायर अल्लाह से इल्तिजा करता है कि मुझे ऐसा इल्म अता कर जो बेज़रर हो, यानी जिससे इंसानों को राहत और आराम नसीब हो। इसी तरह वो अल्लाह ताला से दुआ करता है कि उसे हलाल रोज़ी कमाने की तौफीक अता कर और हराम कमाई से दूर रखे। रिश्वतखोरी, चोर बाजारी, मिलावट, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, धोखा दही सब हराम है। अल्लाह ताला हम सब को इन बुरे कामों से बचाए, आमीन। तो यहाँ पे क्या है, हमें सोचने की ज़रूरत है। यहाँ पे कहा गया है कि इंसान जो है बाज़ औक़ात अपने इस इल्म से जो कि उसने हासिल किया है, इल्म और अक्ल जो अल्लाह ताला ने उसको बख्शी हुई होती है, तो वो इन चीज़ों का इस्तेमाल करके जो है कि जानदार जो बाकी मखलूक है दुनिया में उनकी तबाही की वजह बन जाता है। वो कैसे, ये कहते हैं कि इंसान ही एटमी हथियार जो है कि वो बनाए, कीमियाई ताकतें जो जितनी भी दुनिया में वो इंसान ने बनाई है ना, जरासीमी बम वगैरह जो भी जितने भी हथियार इंसान ने बनाए और वो बस जानदारों के लिए तबाही का सामान है। तो इसलिए शायर जो है अल्लाह ताला से इल्तिजा करता है कि वैसा इल्म अता कर जो बेज़रर हो, यानी कि जिससे किसी को तकलीफ़ ना हो बल्कि राहत मिले, बल्कि आराम नसीब हो। तमाम दुनिया की मखलूक के लिए मेरा इल्म ऐसा हो कि जिससे मैं तमाम मखलूक को आराम पहुंचा सकूं। तो इसी तरह अल्लाह ताला से दुआ करता है फिर कि हलाल रोज़ी कमाने की तौफीक फरमा, क्योंकि हराम रोज़ी जो है यानी कि हराम तरीके से जो पैसा हासिल होता है
وہ جو ہے اس سے ذلت حاصل ہوتی ہے انسان کو، تو اس لیے حرام روزی سے مجھے ہمیشہ دور رکھنا، کیونکہ رشوت خوری اور چوری، ملاوٹ، ذخیرہ اندوزی وغیرہ یہ جو ہے تمام کے تمام جو ہے یہ حرام کام ہے۔ اللہ تعالیٰ سے شاعر دعا کرتا ہے کہ ان تمام برے کاموں سے مجھے نجات فرما۔ تو اب یہاں پہ ہے دیے ہوئے الفاظ کی واحد سبق میں تلاش کر کے لکھیے، واحد یعنی کہ یہاں پہ جمع لکھی گئی ہے تو آپ کو واحد اس کا ممکنات، ممکن، عیوب، عیب، صفات، صفت، ہدایات، ہدایت، علوم، علم، اعمال، عمل، عقول، عقل، مصائب، مصیبت، عبادات، عبادت، بلائیں، بلا۔ تو یہاں پہ آپ خود دیکھیں گے، خود لکھیں گے ان کو، ضد لکھیے، جن، بشر، بحر، بر، نیکی، بدی، آپ ایسے ہی دیکھیں گے خود سے تو ان کو آپ کو اچھے سے آئے گا لکھنے، تو اتنا مشکل ہے نہیں۔ نیچے دیے ہوئے محاورات کو جملے میں استعمال کیجیے۔ پہلے آپ گزر بسر کرنا یعنی کہ گزارا کرنا، درگزر کرنا یعنی کہ معاف کرنا، ایسے ہی آپ ان کو ان کی میننگ پہلے دیکھیں گے، اس کے بعد میں آپ خود سے ان کو جملوں میں استعمال کریں گے، تاکہ آپ میں یہ صلاحیت پیدا ہو کہ آپ خود سے جملے بنانے کے اہل ہو جائیں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ ان پہ غور کر کے ان کو خود سے لکھنے کی بھی کوشش کریں گے۔ تو آگے بڑھتے ہیں، یہاں پہ ہے سمجھیے۔ آپ کو معلوم ہے کہ شعر کے 2 ٹکڑے ہوتے ہیں، جو کہ میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ نظم میں جب ہم شروع کرتے ہیں تو شعر کے 2 ٹکڑے ہوتے ہیں، ہر ایک ٹکڑے کو مصرع کہتے ہیں، اور 2 مصرے مل کر ایک شعر بناتے ہیں۔ آپ کو یہاں پہ اگزامپل کے ساتھ یعنی کہ مثالوں کے ساتھ سمجھایا گیا ہے۔ مالک ارض و سما، ایک مصرع کیسے کروں حمد و ثنا، دوسرا مصرع۔ اب اے مالک ارض و سما کیسے کروں حمد و ثنا، ایک شعر بن گیا، یعنی کہ شعر کے 2 ٹکڑے ہوتے ہیں اور ایک ٹکڑے کو مصرع کہتے ہیں، 2 مصروں کا ایک شعر مکمل ہوتا ہے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ شعر کے پیچھے جو ہم آواز اور ہم وزن اور ہم آواز الفاظ ہوتے ہیں قافیہ کہلاتے ہیں۔ جیسے پہلے شعر میں سما اور ثنا، آپ دیکھیں سما اور ثنا جو ہے یہاں پہ یہ قافیہ کے طور استعمال کیے گئے ہیں۔ شعر میں کہاں اور بیان، تیسرے شعر میں کائنات اور صفات قافیے ہیں۔ اب یہ اشعار دیکھیں، ہر چیز پر قادر ہے تو، سامع ہے تو، باصر ہے تو، ذوق عبادت کر عطا، شوق اطاعت کر عطا، کر عطا کر عطا، جو دوسرے شعر میں ہے، اور جو پہلے شعر میں ہے رہے تو، ہے تو جو ہے یہ ہیں یکساں شکل کے الفاظ، ان کو ہم کہتے ہیں ردیف، جو کہ قافیہ کے بعد استعمال ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو قافیہ اور ردیف کی پہچان ہوگی، جو کہ میں نے نظم کے شروع میں بھی آپ سے کہا تھا۔ تو آپ خود سے اس کو جب پڑھیں گے تو آپ کو یہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی، یعنی کہ سمجھ آ جائیں گے آپ کو یہ چیزیں، تو آئندہ آپ کو پھر ان کو دوبارہ سے پڑھنے یا یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ جب آپ ان کو اچھے سے یہاں پہ ہی سمجھیں گے تو آگے آپ کو پھر پڑھنا، اس پہ زیادہ غور نہیں کرنا، کیونکہ آپ کو اس کی علمیت ہو چکی ہوگی۔ تو آپ یہ خود سے پڑھیں گے۔ اب ہے کیجئے، اب آپ مثال کے مطابق 9ویں، 10ویں، 12ویں، 14ویں اور آخری شعر کے مصروں کے قافیہ لکھے۔ تو آپ اپنے خود لکھنے ہیں قافیہ۔ اس کے بعد ہے شعر نمبر 5 اور 3 کے قافیہ اور ردیف لکھیے، آپ کو مثال دینی ہے، خود لکھنے ہیں۔ ذرا بوجھے ایک شے دونوں رنگ دکھلائے، کڑوی یا میٹھی بن جائے، اشارہ ایک انسانی عضو۔ تو آپ خود سے بتائیں کہ ایک شے دونوں رنگ دکھلائے، کبھی کڑوی ہوتی ہے اور کبھی میٹھی ہوتی ہے، کیا چیز ہے یہ انسان جسم کا ایک حصہ ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے اشارہ بھی آپ کو دیا گیا ہے کہ انسانی عضو ہے، ایک آرگن ہے انسان کے جسم کا، تو یہ ہے زبان، کیونکہ زبان ہی ہے، کبھی یہ میٹھی بنتی ہے جب ہم مٹھاس لاتے ہیں، جب ہم چاہیں کہ ہم میٹھی زبان استعمال کریں تو اس میں فائدہ بہت ہے، اور ہم اچھے اخلاق ہم سمجھے جائیں گے، اور جب ہم یعنی کہ جب ہم کسی کو ڈانٹتے ہیں یا گالی گلوچ اللہ بچائے تو اس وقت یہ کڑوی بن جاتی ہے، تو یہ زبان ہی ہے۔ گھر کا کام، اپنی نوٹ بک پر مصرع، شعر، قافیہ اور ردیف کی تعریف لکھیے اور مثالیں بھی دیجیے، آپ کو خود لکھنا ہے۔ اور اس دعا کو زبانی یاد کر کے اسکول کریے، مسجد میں نماز کے بعد پڑھیے، تو آپ اس کو آپ زبانی بھی یاد کریں گے، یہ کام آپ کا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، شکریہ۔